अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, कौम आद और कौम समूद दुनिया की तारीख में दो ऐसी कौमें गुजरी है जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेफना क़ुव्वत और बेपनाह ताकत से नवाजा था। इनकी ताकत का कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। ये कौम दुनिया की लंबी तरीन कौम थी। इनकी जैसी कौम ना इनसे पहले आई और ना ही इनके बाद। अल्लाह तबारक व तआला ने इनकी जैसी किसी कौम को पैदा नहीं फरमाया। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कौम समूद के बारे में बात करेंगे, जो कौम आद के बाद आबाद हुई। कौम आद दुनिया की सबसे पहली ताकतवर तरीन कौम थी। इस कौम ने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की और गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया और इस कौम को हलाक व बर्बाद कर दिया। इस कौम का नाम व निशान सफ़ाई हस्ती से मिटा दिया गया। इस तरह कौम आद की हलाकत के बाद एक मार्स वजूद में आए जिसको कौम समूद कहा जाता है। कौम समूद कौम आद की नस्ल से ही थी और ये दुनिया की दूसरी ताकतवर तरीन कौम थी। कौम आद की तबाही और बर्बादी के बाद आद के छोटे भाई समूद की नस्ल से ये कौम वजूद में आई जिसको कौम समूद कहा जाने लगा। इस कौम ने अपना दारुल हुकूमत हिजर को ही रखा, जो कि शहर हजाज से बिल्कुल करीब वाक़ है, जिसे आज हम मदाइन सालेह के नाम से जानते हैं। प्यारे दोस्तों, इस वक्त की सबसे सुपर पावर कौम आद सानी यानी कौम समूद थी। अल्लाह तबारक व तआला का इन पर यह खास करम था कि ये कौम इंतहाई ताकतवर और अल्लाह तबारक व तआला ने इनको बेशुमार नेमतों से भी नवाजा था। तारीख की किताबों में इस कौम का कद 40 हाथ बताया गया है। ये कौम बड़े बड़े पहाड़ों में रहने की शौकीन थी। ये लोग बड़े बड़े पहाड़ों को तराश कर इसके अंदर अपने खूबसूरत महल्लात बनाया करते थे और इसके अंदर ज़िंदगी बसर किया करते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने कौम समूद को बहुत कुछ अता फरमाया था। सरसब्ज़ बागात, मीठी पानी के नहरें, पथरीली ज़मीन पर हर किस्म के फल। इस कौम की आलीशान महल्लात इतने खूबसूरत थे कि सिर्फ दूर दराज से लोग इन आलीशान महल्लात को देखने के लिए आया करते थे। प्यारे दोस्तों, कौम समूद अपनी आलीशान महल्लात और सरसब्ज़ व शादाब बागात और खूबसूरत और नेमतों की फरावानी की वजह से ये कौम गुरूर और तकब्बुर में आ गई और सरकशी की नशे में धुत होकर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियाँ करने लगी और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत को छोड़कर अपने हाथों से तराशे हुए बुतों की पूजा करने लगे। और ये बात भी भुला बैठे कि कुछ अरसा पहले अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हीं की कौम पर इन्हीं की गुनाहों की वजह से अपना दर्दनाक अज़ाब नाज़िल फरमाया था और इस कौम को सफ़े हस्ती से मिटा दिया था। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया की ताकतवर और बदबख्त कौम की तरफ अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया था। चुनांचा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक इस कौम को बदपरस्ती से मना किया और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ बुलाया और एक सच्चे खुदा की इबादत करने का हुक्म दिया। लेकिन कौम की सरदारों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को झूठा साबित करने के लिए इनसे मौजज़ा तलब कर लिया। इस कौम के सरदारों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आज तक जो भी नबी आया वो अपने हाथ से कोई न कोई मौजज़ा लेकर आया। अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला की सच्ची नबी हो तो हमको मौजज़ा दिखाओ। चुनांचा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इस कौम के सरदारों से पूछा कि आप लोग कौन सा मौजज़ा चाहते हो। तो उस वक्त के इस कौम के सरदार कहने लगे, ये जो सामने चट्टान है इसमें से एक ऐसी ऊँटनी निकाल कर आए जो गाभन हो और आते ही बच्चे को जन्म दे दे और वो हम सब के लिए दूध दे और वो दुनिया की खूबसूरत तरीन ऊँटनी हो। इसके साथ साथ वो ऊँटनी ऐसी हो जिसका कोई माँ बाप ना हो। चुनांचा हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने इन सरदारों की ये बात सुनकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में ये दुआ की। तो इनके देखते ही देखते सामने पहाड़ में से एक खूबसूरत हामला ऊँटनी निकल कर आई और आते ही इस ऊँटनी ने एक हसीन और जमील बच्चे को जन्म दिया। इस वक्त इस ऊँटनी के तन दूध से भरे हुए थे और इस ऊँटनी ने इतना दूध दिया कि सब लोगों ने पेट भरकर दूध पी लिया। इसके बावजूद भी दूध
وافر مقدار میں موجود تھا۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کی یہ عظیم الشان معجزہ دے کر اور تمام قوم اور اس کے سردار لاجواب ہو گئے، اور اس بدبخت قوم کے سردار حضرت صالح علیہ السلام سے کہنے لگے، اے صالح علیہ السلام، یہ تو سراسر جادو ہے۔ اس طرح اس قوم کے بدبخت سرداروں نے اس قوم سے نئی معجزہ دیکھنے کے باوجود بھی حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لانے سے انکار کر دیا اور اس طرح اپنے کفر و شرک میں پر اڑے رہے۔ چنانچہ اس قوم کے کچھ لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو حضرت صالح علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھیجی ہوئی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے ایک معجزہ ہے۔ اب تم اس اونٹنی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین میں چھوڑ دو اور اسے کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچانا، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ معزز ناظرین، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ بیجی ہوئی اونٹنی اور اس کا بچہ قوم سمود کے کھیتوں میں پورا دن چرتے اور اس کے چشموں کا سارا پانی پی جاتے۔ یہ ماجرا دیکھ کر قوم سمود نے حضرت صالح علیہ السلام کی بارگاہ میں شکایت کی کہ اونٹنی اور اس کا بچہ چشمے کا سارا پانی پی جاتے ہیں اور ہم کو پینے کے لیے پانی نہیں ملتا۔ تو ان کی یہ شکایت سن کر حضرت صالح علیہ السلام نے ان کے لیے دن مقرر کر دیے اور اس طرح اس چشمے کے پانی کو باندھ دیا۔ ایک دن حضرت صالح علیہ السلام نے اس اونٹنی کے لیے مقرر کر دیا اور دوسرا دن اس چشمے کا پانی قوم سمود کے لیے مقرر کیا۔ پیارے دوستو، جس دن وہ اونٹنی پانی پیتی اس دن وہ دودھ بھی زیادہ دیتی اور دودھ اتنا ہوتا کہ دن اور رات میں ختم ہی نہ ہوتا۔ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، اور حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پانی کی باری ہے اور ایک معین دن تمہاری پانی کی باری ہے، اس کو تکلیف نہ دینا ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب تمہیں پکڑ لے گا۔ پیارے دوستوں، اس طرح کچھ ہی دنوں بعد قوم سمود کی ایک طاقتور سردار کی بیوی جس کا نام صدوق تھا، اس عورت کو دو انتہائی خوبصورت، حسین اور جمیل بیٹیاں تھیں۔ ان کی عمر 12 اور 14 سال تھی۔ اس عورت نے حضرت صالح علیہ السلام کے بیٹے کو یہ لالچ دیا کہ اگر تم اپنے گھر میں موجود اونٹنی کو رات کے اندھیرے میں قتل کر دو تو میں اپنی بیٹیاں تمہیں انعام کے طور پر دوں گی۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کی اولاد چونکہ نیک تھی، لہٰذا وہ اس عورت کے اس چال میں نہ پھنسے۔ پھر اس کے بعد اس صدوق نامی عورت نے پورے قوم میں یہ اعلان کر دیا کہ جو بھی شخص حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو قتل کرے گا، میں اپنی دونوں کنواری بیٹیاں اس کے نکاح میں دے دوں گی۔ اس عورت کا یہ اعلان سنتے ہی اس قوم کے دو نوجوان جس کا نام مزدہ ابن دہر اور قیدار بن سالف تھا، ان دونوں بدبختوں نے مل کر اسی رات حضرت صالح علیہ السلام کی اس اونٹنی کو ذبح کر دیا۔ خود ہی اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب کو طلب کر لیا تو حضرت صالح علیہ السلام قوم سمود سے کہنے لگے، اب اللہ تبارک تعالیٰ کے دردناک عذاب سے تم لوگوں کو کوئی نہ بچا سکتا۔ چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام کی یہ بات سن کر اس قوم کے 9 بدبخت لوگوں نے یہ ارادہ کیا کہ اب حضرت صالح علیہ السلام کو یقیناً قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ یہ 9 افراد ایک پہاڑ کے نیچے چھپ کر حضرت صالح علیہ السلام کا انتظار کرنے لگے کہ کب حضرت صالح علیہ السلام یہاں سے گزرے، معاذ اللہ ہم ان کو قتل کر لیں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ایسی ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رات اس 9 افرادوں پر پتھروں کی بارش برسا دی، جس کی وجہ سے وہ 9 کے 9 افراد ہلاک ہو گئے، اور صبح پوری قوم کے لوگوں نے ان 9 افراد کی لاشوں کو دیکھا۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب اور ان 9 افرادوں کی لاشوں کو دیکھنے کے بعد بھی قوم سمود اپنی سرکشی سے باز نہ آئی اور اس طرح بت پرستی کے اندر مبتلا رہی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں مزید حد سے بڑھنے لگے۔ اس طرح جب حضرت صالح علیہ السلام کی قوم قابل ہدایت نہ رہی تو اس وقت حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تمہارے پاس صرف 3 دن باقی بچے ہیں، جتنی چاہے عیش و عشرت کرو، شراب و شباب میں گزار لو۔ 3 دن کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب تمہارا منتظر ہے۔ جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ جب انہوں نے اس اونٹنی کو قتل کر دیا تو حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ 3 دن اپنے گھروں میں فائدہ اٹھا لو اور یہ وعدہ جھوٹا نہیں۔ اس طرح جب حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دردناک عذاب کی وعید سنائی تو
इस कौम के बेशरम लोगों ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और इस कौम के बेशरम लोग हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि आप ही बता दें कि हम चौथे दिन एक जोरदार और खौफनाक चीख आसमानों से निकली, जिस चीख की वजह से तमाम कौम समूद के लोगों के कानों के पर्दे फट गए और इनके दिल जैसे बाहर आने लगे और रूहें जिस्मों को छोड़ने लगी और चंद ही लम्हे में और लोग जहाँ जहाँ पर मौजूद थे वही अपनी जगह पर ऊंधे मुंह होकर गिर गए और तड़प तड़प कर सब हलाक हो गए। फिर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा दर्दनाक ज़लज़ला भेजा जिस ज़लज़ले की वजह से उन्हीं के घरों को उन्हीं पर गिरा दिया गया। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और जब हमारा हुक्म आ गया तो हमने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को और जो लोग उनके साथ ईमान लाए थे उनको अपनी मेहरबानी से बचा लिया और इस दिन की रसवाई से महफूज रखा। बेशक तुम्हारा परवरदिगार बहुत ताकतवर और ज़बरदस्त है। प्यारे दोस्तों, इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कौम आद की तबाही और बर्बादी के बाद उनकी नस्ल में से कौम समूद को हलाक किया और नाफरमान कौम पर अपना दर्दनाक अजाब नाज़िल फरमाया और इस कौम के लोगों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम के घरों को निशान इबरत बनाकर जो आज भी बाकी रखा है ताकि लोग इबरत हासिल करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने हुजूर आजी और इनकिसारी के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और इन तमाम गुनाहों से हमें बचाए जिन गुनाहों को अंदर मुब्तला होकर पहले कौम हलाक हुई थी। आमीन या रब्बल आलमीन।